आदाब दोस्तों, मैं रोज़ाना टाइम के आज स्टूडियो में बैठा हूँ। मेरे साथ में मेरे कैमरामैन साथी मोहम्मद नाजिम। हम एक ख़ास मुलाकात में आज रुड़की के मोअज़्ज़िज़ लोगों से मुलाकात करेंगे और ख़ास तौर पर हमारे जमा मस्जिद के शहर मुफ्ती सलीम साहब जो ईद उल फित्र के मुतालिक आपको तफ्तीश से पूरी बात बताएंगे, हमारे मुस्लिम भाइयों तक एक संदेश देना चाहेंगे। हमारे साथ में नगर निगम के पार्षद मोहसिन अलवी जी भी हैं और अंतर्राष्ट्रीय शहर अफजल नूरी जो की पूरी बात तफसील से आप तक पहुंचाएंगे। चलिए हम उन लोगों से आपसे रूबरू कराते हैं और आपसे मुखातिब कराते हैं, वो आपको तफसील से पूरी बात रोज़ाना टाइम्स के माध्यम से आपको बताएंगे। दोस्तों, मैं अफजल मंगलौरी रोज़ाना टाइम्स के स्टूडियो में आज यहाँ पर ईद पर चर्चा होगी। हमारे मेहमान आज के स्टूडियो में तशरीफ़ लाए हैं और रुड़की के लोकप्रिय हद्दिल अजीज़ कॉरपोरेटर और समाजी खिदमतगार जनाब मोहसिन अलवी साहब हैं। आपका इस्तकबाल है और हमारे साथ शहर मुफ्ती सलीम अहमद साहब तशरीफ़ फरमा हैं। ईद से मुताल्लिक़ दोनों हज़रात से आज गुफ्तगू होगी और रुड़की और अतराफ़ में यानी रुड़की के आसपास के इलाक़ों में ईद का क्या निज़ाम रहेगा उससे मुताल्लिक़ रोज़ाना टाइम की टीम का जो सर्वे है वो पेश किया जाएगा। मैं सबसे पहले मोहसिन अलवी साहब जो हमारे रुड़की सत्ती महल्ला से कॉरपोरेटर हैं, मैं उनका इस्तकबाल करते हुए आपसे गुजारिश करूंगा कि इस बार ईद का क्या निज़ाम रहेगा और क्या इंतज़ामात नगर निगम की तरफ से किए जा रहे हैं, आप ज़रा इस बारे में रोशनी डालिएगा। मोहसिन अलवी साहब। मैं सबसे पहले तो आवाम का इस्तकबाल करता हूँ और ये कहता हूँ कि जैसे नगर निगम हर सफाई पे ध्यान देगी और जितना भी निगम कार्य करेगी बिल्कुल साफ़ सुथरा उस दिन बहुत यानी कि चूना वगैरह सब चीज़ गिरती है और इसी तरीके से जैसे चल आ रहा है बनता हो वो सफाई अपना कार्य करेगी। वो एक अलग बात है कि लॉकडाउन के समय चलते हुए कि ईद की जो भी मामलेदारी है, मामले जो भी है वो मुफ्ती साहब बयान करेंगे कि भाई कैसे नमाज पढ़ाई जाएगी या कैसे नमाज होगी। पर मोहल्ले के अंदर गलियों में रुड़की शहर के अंदर ईद की वही चमक नज़र आएगी। नगर निगम के सफाई कर्मी लगातार काम। बहुत शुक्रिया। अभी मोहसिन अलवी साहब ने बताया कि ईद के मौके पर नगर निगम रुड़की की तरफ से विशेष सफाई अभियान रहेगा और गलियों में, रास्तों में और तमाम मसाजिद के आसपास सफाई और चूना की व्यवस्था की जाएगी, इंतज़ाम किया जाएगा। ये तो नगर पालिका की तरफ से हुआ इंतज़ाम का मामला। अब हम अपने शरई तौर पर इस बार ईद का क्या निज़ाम रहेगा और जैसा कि दारुल उलूम फरंगी महल, दिल्ली जामा मस्जिद के शाही इमाम अहमद बुखारी साहब और बरेली दारुल उलूम की तरफ से मुख्तलिफ़ जो फतावे आए हैं ईद से मुताल्लिक़, मैं चाहूँगा कि दारुल उलूम देवबंद की तरफ से और हमारे रुड़की जो दारुल इफ्ता है उसके आप सदर मुफ्ती हैं सलीम अहमद साहब, मैं चाहूँगा कि रुड़की में जो इस बार लॉकडाउन 4 का मरहला शुरू हुआ है उससे मुताल्लिक़ क्या हिदायत हमारे इलाके के लोगों के लिए हैं, मुफ्ती सलीम साहब इरशाद फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए अफजल साहब, आप हज़रात जो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं और ये प्रोग्राम जो आप कर रहे हैं कौम को पहुँचाने के लिए ईद की नमाज से मुताल्लिक़, ये बहुत ही अहम प्रोग्राम है जिसको आपके जो मुआविनीन हैं साथ में जो आए हैं इनका मैं इस्तकबाल करता हूँ और इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इनके ज़रिए से इन हालात में जबकि जुमे की नमाज़ें और तरावी और नमाज पंजगाना सब अपने अपने घरों में ही में अदा कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान में तमाम मदारिस का जो हुक्मनामा आया है वो मुत्तफ़िक़ा तौर पर ही है ईद की नमाज से मुताल्लिक़, अलविदा जुमे से मुताल्लिक़। उन तमाम फतावों को सामने रख कर कुछ पॉइंट्स मैंने तैयार किए हैं, वो मैं कौम के लिए, लोगों के लिए बयान कर देता हूँ। ख़ास तौर से दारुल उलूम देवबंद का फतवा अभी परसों आया तो
اس کی روشنی میں ذرا آپ اہل رڑکی اور رڑکی کے اطراف کے تمام لوگوں کے لیے اپنا جو گائیڈ لائنس ہے وہ پیش فرمائیں۔ دیکھیے، دارالعلوم دیوبند سے جو فتویٰ آیا ہے وہ بہت لوگوں کے لیے ضروری اور اہم ہے۔ ہر ایک آدمی اس سے استفادہ نہیں کر سکتا، اس میں کچھ حوالے جات دیے گئے ہیں، اس لیے ہم نے اس کو آسان کر کے پیش کیا ہے۔ دارالعلوم دیوبند کی ہدایات کے مطابق جو چند ہدایات میں نے لکھی ہیں وہ آپ حضرات کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں۔ نمبر 1، عیدگاہ میں متعینہ افراد ہی امام کے ساتھ جا کر نماز عید الفطر ادا فرمائیں گے۔ نمبر 2، مساجد میں بھی متعینہ افراد ہی نماز عید ادا فرمائیں گے۔ نمبر 3، گھروں کی بیٹھک یا باہری کمرے کا دروازہ کھول دیں اور 5 افراد ہو جانے پر زائد آنے والوں سے معذرت کر کے 5 افراد نماز عید الفطر گھر کی بیٹھک یا باہری کمرے میں ادا کر لیں گے۔ پھر جن لوگوں کے لیے عذر اور مجبوری کی وجہ سے نماز عید کی کوئی صورت نہ بن سکے ان سے نماز عید معاف ہوگی۔ یہ دارالعلوم دیوبند کے فتوے میں اس کو ذکر کیا گیا ہے، لہذا ان لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ یہ حضرات اپنے اپنے گھروں پر 2 یا 4 رکعت چاشت کی نماز پڑھ لیں، کیونکہ فقہا نے ان لوگوں کے لیے جن کو کسی عذر کی وجہ سے نماز عید نہ مل سکے چاشت کی نماز کو مستحب قرار دیا ہے۔ در مختار میں باب العیدین پر یہ جلد نمبر 3 میں صفحہ 59 پر یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے۔ عید کی مبارکباد کے بارے میں یہ ہدایت ہے کہ اپنے اپنے گھروں سے فون کے ذریعے سے ایک دوسرے کو مبارکباد دیں، گھروں پر جا کر بھیڑ یا مجمع اکٹھا نہ کریں۔ میں امید کرتا ہوں کہ تمام خاص طور سے شہر رڑکی اور اطراف کے لوگ اور تمام مسلمان ہی ان باتوں پر عمل کریں گے، اور اللہ سے میں خاص طور سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اور ہماری ساری انسانیت کو، چاہے وہ مسلمان ہوں، چاہے وہ ہندو ہو اور چاہے وہ سکھ عیسائی ہو، یہ جو وبائی بیماری پھیلی ہوئی ہے جس نے پوری انسانیت کو، پوری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے رکھا ہے، اس ماہ مبارک کی برکت سے اللہ نجات عطا فرمائے اور ہمارے صدقہ زکوٰۃ خیرات کو قبول فرمائے۔ ایک آخر میں اعلان میں کرنا چاہوں گا، کئی فون آئے کہ بھئی مدرسہ عربیہ رحمانیہ کی جامع مسجد میں الوداع جمعہ ہو رہا ہے مفتی صاحب، تو میں اس کی وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کہ الوداع جمعہ جامع مسجد میں نہیں ہوگا۔ حسب سابق 5 آدمی ہی جامع مسجد میں جمعہ ادا کریں گے۔ یہ غلط خبر ہے، یہ افواہ ہے، اس پہ بالکل دھیان نہ دیں۔ حسب سابق اپنے اپنے گھروں پر اپنی اپنی مسجدوں میں جمعہ ادا فرمائیں۔ شکریہ مفتی سلیم احمد صاحب۔ ابھی روزانہ ٹائمز کی ٹیم کو مفتی سلیم صاحب نے تفصیل سے بتایا کہ ہمارے عید کی نماز اور جمعہ الوداع کی نماز مسجد رحمانیہ یا کسی بھی مسجد میں خصوصی طور پر نہیں ہوگی، جو مجموعی طور پر ہوتی تھی، بھیڑ کے ساتھ ہوتی تھی۔ اور مفتی صاحب نے بھی فرمایا دارالعلوم دیوبند کی روشنی میں کہ جس طرح سے دوسرے جمعوں کی نمازیں ہوتی رہیں، یعنی 4 افراد پڑھیں گے، ایک امام ہوگا، تو ان 5 افراد پر مشتمل نماز عید بھی اور نماز الوداع جمعہ الوداع بھی ہوگی۔ اور روزانہ ٹائمز کی جو ٹیم ہے وہ پورے شہر میں اس بات کو عام کر رہی ہے کہ مفتی صاحب کا جو فتویٰ ہے، دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ ہے، دارالعلوم بریلی کا فتویٰ، دارالعلوم فرنگی محل لکھنؤ کا فتویٰ ہے، ان سب کی روشنی میں تاکہ عوام تک جو غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی ہیں اس سے وہ لوگ گریز کریں۔ اور میں روزانہ ٹائمز کی ٹیم کے ریاض قریشی اور محمد ناظم کے ساتھ میں افضل منگلوری آپ کو پھر اسٹوڈیو واپس لے چلتا ہوں۔ شکریہ۔